नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि आज भारतीय फौज के ऊपर कयामत टूट पड़ी है। जहाँ नाज़रीन एक बड़ा हमला हुआ है, इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि दूसरी तरफ पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI ने भारत का खुफिया नेटवर्क जो है, भारतीय खुफिया एजेंसी का पूरा नेटवर्क जो है वो धर लिया है। इसकी भी कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेजी से बदल रही है, मामलात बड़े खतरनाक रुख इख्तियार कर रहे हैं। एक तरफ तो जो दोबारा से ईरान और अमेरिका के दरमियान जंग का खतरा पैदा होना शुरू हो चुका है, जबकि दूसरी तरफ पाकिस्तान का अज़ली दुश्मन भारत जो है वो पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए दिन रात एक किए हुए है। नाज़रीन, इससे पहले भी कपल ऑफ टाइम पाकिस्तान की खुफिया एजेंसियों ने दुश्मन के बहुत सारे मंसूबे नाकाम बनाए, लेकिन आज जो पाकिस्तान की खुफिया एजेंसियों ने भारतीय मंसूबे को तबाह किया है, ये अब तक का बड़ा खौफनाक मंसूबा था, क्योंकि इस वक्त भारत को अच्छी तरह से अंदाजा है कि आने वाले दिनों के अंदर मुमकिन तौर पर पाकिस्तान के अंदर कुछ गैर मामूली मूवमेंट जो है वो दोबारा से हो सकती है, क्योंकि पाकिस्तान इस वक्त एक और सिटिंग जो है मुज़ाकरात की वो अमेरिका और ईरान के दरमियान रखवाने जा रहा है। इस सिलसिले में पाकिस्तान के कुछ गैर मामूली रवाबित हो रहे हैं, बहुत बड़े लेवल के ऊपर राबते हुए हैं और बताया ये जा रहा है कि एन मुमकिन है बहुत जल्द पाकिस्तान एक और बैठक जो है उसका इनेकाद करे और अमेरिका की जानिब से जो फॉर द टाइम मुज़ाकरात को रोका गया है, ये अमेरिका की पॉलिसी या अमेरिका की जो मुज़ाकरात करने की स्ट्रेटजी है उसका एक हिस्सा होता है। हमेशा ये अपने आप को थोड़ा सा रिलैक्स दिखाने की कोशिश करते हैं कि हमें कोई जल्दी नहीं है। दूसरी तरफ वो दबाव बढ़ाने की कोशिश करते हैं, जिस तरह से आपने देखा कि स्टेट ऑफ होम्स के अंदर उन्होंने नाकाबंदी का ऐलान किया है। तो अमेरिका की जानिब से कोशिश की जा रही है कि वो अपने जो अगले मरहले में अपना जो अपर हैंड है वो रखे। लेकिन नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि सूरत हाल ईरान ने भी बड़ी कंट्रोल में रखी हुई है और वो भी बड़े रिलैक्स बैठे हैं। उन्होंने कहा हमें मुज़ाकरात की कोई जल्दी नहीं, ना ही हम मुज़ाकरात करना चाहते हैं। ये तो हमारे बरादर इस्लामी मुल्क पाकिस्तान ने कोशिश की, तो हमने कहा ठीक है बैठ जाते हैं और पहला मौका है कि ये दोनों ममालिक आमने सामने बैठे। अब नाज़रीन, भारत को काफ़ी ज़्यादा तकलीफ है कि पाकिस्तान के अंदर जो कुछ हो रहा है इसको सबूताज किया जाए और एन मुमकिन है कि आने वाली कोई मीटिंग जो है उससे पहले भारत पाकिस्तान के खिलाफ कोई इस तरह की प्लानिंग करके रखे कि जैसे ये इवेंट का इनेकाद हो तो पाकिस्तान के ऊपर कोई स्ट्राइक की जाए। नाज़रीन, आज जो है वो भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ से मुंसलिक एक बड़ा नेटवर्क पकड़ा गया है, जिसमें 3 बड़ी गिरफ्तारियां हुई हैं। एक नाज़रीन गिरफ्तारी हुई है बहावलपुर से और रहीम यार खान की जो एरियाज है वहां से गिरफ्तारी हुई है, दूसरी नारोवाल से हुई है और तीसरी जो है वो जिला नीलम जो है, वादी नीलम, वहां से हुई है। नाज़रीन, इन तमाम जो गिरफ्तारियां हैं उनका ताल्लुक भारत की खुफिया एजेंसी रॉ के साथ है। बताया ये जा रहा है कि ये मुख्तलिफ जो सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं उनके साथ जो भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ से ताल्लुक रखने वाली खवातीन है उनके साथ ये लिंक थे, ये पाकिस्तानी लोग थे और उनके साथ लिंक थे और उधर से ये डिजिटल वॉलेट के जरिए, इजी पैसा के जरिए और डिजिटल करेंसी के जरिए ये जो है वो वहां से फंडिंग ले रहे थे, पैसा इनको वहां से रिसीव हो रहा था और उसके लिए ये क्या कर रहे थे, उनको हसास तनसीबात की जो इंफॉर्मेशन है वो मुहैया की जा रही थी। तो नाज़रीन, इस नेटवर्क ने बाकायदा तौर पर इस चीज का एतराफ कर लिया है कि भारत की खुफिया एजेंसी रॉ के लिए वो काम कर रहे थे। अब उन्हें गिरफ्तार करके न सिर्फ तमाम तर मालूमात उगलवा ली गई हैं बल्कि उनको सजाएं भी सुना दी गई। ये नाज़रीन बहुत गैर मामूली सूरत हाल है। इससे पहले भी जो भारत के खुफिया सेल्स हैं, स्लीपिंग सेल्स हैं, वो पाकिस्तान के खिलाफ एक्टिव नजर आए। माजी के अंदर भी बड़ी गिरफ्तारियां हुई हैं, लेकिन ये इस हवाले से बड़ी गैर मामूली हैं कि इनका ताल्लुक पाकिस्तान के अंदर होने वाले हालिया जो मुज़ाकरात हैं उससे रिलेटेड है कि आने वाले दिनों में जो नई बैठकें होने वाली थी उसको सबूताज करने के लिए उसके हवाले से ये इंफॉर्मेशन जो है वो इकट्ठी कर रहे थे। नाज़रीन, भारत इस वक्त पाकिस्तान की कामयाबियों को लेकर तते तवे पे बैठा हुआ है। उसे बिल्कुल भी ये चीज हजम नहीं हो रही कि पाकिस्तान जो है वो आलमी सतह पे अपना इतना असर और सुख बढ़ा ले। वो तो इस बात पे भी जश्न मना रहे थे कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान होने वाली जो पाकिस्तान और ईरान ने जो अमेरिका की बातचीत करवाई है वो नाकामी का शिकार हुई। हालांकि ये नाकामी का शिकार नहीं है,
امریکہ کے ہائی آفیشلز کا ان مذاکرات کے ختم ہونے کے بعد بھی پاکستان کے اندر موجود ہونا، وہ اس بات کی علامت ہے کہ بات چیت جو ہے وہ کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے کسی نہ کسی نتیجے پہ پہنچا جا سکے۔ دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ آج ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ جو ہے وہ بھی سامنے آ رہی ہے، وہ ہے بھارت کے حوالے سے بھارتی ریاست منی پور میں۔ ناظرین منی پور کو بالکل مقبوضہ جموں کشمیر کا جو ہے وہ طریقہ کار وہاں پہ اپنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ریاست منی پور میں بھارتی جو فوج ہے اس نے لوگوں کے گھروں میں داخل ہونے کی کوشش کی۔ اس کوشش کو ناکام بناتے ہوئے جو مقامی افراد ہیں انہوں نے بھارتی فوج سے نہ صرف اسلحہ چھین لیا بلکہ ان کے اوپر بڑے پیمانے پہ حملے شروع کر دیے۔ ناظرین جو گھروں میں گھسنے کی کوشش کرنے والے بھارتی فوجی ہیں ان کو پٹائی کی گئی اور ان کو زد و کوب کر کے شدید زخمی حالت میں انہوں نے پکڑ لیا اور ان کا اسلحہ جو ہے وہ اپنے پاس رکھ لیا، جبکہ جو بھارتی فوج کا وہاں پہ کیمپ ہے اس کے اوپر بھی سٹرائک کی گئی ہے، اس کے اوپر حملہ منی پور جو ٹائیگرز ہیں، منی پور کے جو آزادی پسند ہیں ان کی جانب سے کیا گیا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت صورتحال چل رہی ہے۔ دوسری جانب مقبوضہ جموں کشمیر کے اندر بھی بھارتی فوج کے لیے مشکل حالات شروع ہو چکے ہیں۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت مختلف قسم کے جو ایریاز ہیں جہاں پہ آزادی پسند تحریکیں چل رہی ہیں، خاص طور پہ بھارت جو ہے وہ اس وقت اپنی موجودگی جو سلیگوری کوریڈور ہے وہاں پہ بڑھا رہا ہے۔ آپ کو یاد ہے کہ ابھی بھارتی فوج نے ریسنٹلی وہاں پہ انتخابات کے حوالے سے کچھ غیر معمولی تیاریاں شروع کر رکھی ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین وہاں پہ انہوں نے اپنی کولکتہ کے اندر فوج جو ہے اس کی تعداد کو بڑھایا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستان کے ڈیفنس منسٹر کی جانب سے ایک بڑا بیان کچھ چند دن پہلے آیا تھا جس میں پاکستانی وزیر دفاع خواجہ آصف کی جانب سے کہا گیا تھا کہ بھارت کسی بھول میں مت رہے۔ جو راجناتھ سنگھ کی جانب سے بیان دیا گیا تھا اس کے جواب میں پاکستان نے جواب دیا تھا کہ بھارت یاد رکھے کہ پہلے تو ہم نے 250 کلومیٹر کی رینج میں تمہیں مارا تھا، اب ہم تمہیں کولکتہ تک ماریں گے۔ تو ناظرین کولکتہ جو ہے بیسیکلی یہ بھارت کا وہ ایریا ہے جو بنگلہ دیش کے قریب ہے۔ پاکستان نے پہلے بھی کہا تھا کہ اب ہم مشرق اور مغرب دونوں سے بھارت کو ٹھوکیں گے۔ اب مغرب میں تو جو ان کی پراکسی ہے وہ تو سر اٹھانے کے قابل نہیں رہی، جس طرح سے پاکستان نے افغانیوں کو مارا ہے وہاں پہ تو یوں سمجھ لیجئے کہ یہ ان کے حملہ کرنے کی جو سکت ہے وہ ختم ہو چکی ہے۔ ان کی جتنی بھی جو پلاننگ تھی یہ افغانستان کے اندر وہ ساری کی ساری ان کی ملیا میٹ ہو چکی ہیں۔ اب آ جا کے یہ پاکستان کی لائن آف کنٹرول کے اوپر بھی فاسٹ فلیگ آپریشنز کی تیاریاں کر رہے ہیں، اور دوسری طرف انہوں نے مقبوضہ جموں کشمیر یہ جو خاص طور پہ سلیگوری کوریڈور ہے یعنی جو 7 سسٹر ریاستیں ہیں ان کو محفوظ کرنے کے لیے انہوں نے اپنی فوج کی بڑے پیمانے پہ ڈپلائمنٹ وہاں شروع کر دی ہے۔ اور بنگلہ دیش کے اندر آپ کو پتا پاکستان کا اثر و رسوخ بھی بڑا ہے۔ اب وہاں پہ جو پاکستان اور چائنا ہے وہ ایئر بیس بھی وہاں پہ بنا رہے ہیں، اور پاکستان کی جو نجی کنٹریکٹر کمپنی ہے وہ وہاں پہ انوالو ہے، اور چائنا جو ہے اس نے ابھی ریسنٹلی ایک اکنامک کوریڈور کا ایریا بنگلہ دیش نے ان کو دیا تھا حسینہ واجد کے دور میں، وہ بھارت سے لے کے وہاں پہ چائنا جو ہے وہ ڈرون سازی کر رہا ہے۔ یعنی مغرب جو ان کے مشرق اور مغرب دونوں میں خطرات اس وقت پاکستان کے لیے مکمل تیار ہے۔ اگر بھارت کو ہینگی پینگی کرتا ہے تو بھارت کو پاکستان سینڈوچ کر کے رکھ دے گا۔ یہ دونوں طرف سے پاکستان کی تیاریاں اس وقت جاری ہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔